الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بلکہ پوری کائنات دی جاندار چیزاں دے سانس کرو زیادہ درود و سلام سب کا دعا میں بھائیو میں قدر کرنا ہے تو صاحب آپ دی رات کا کافی حصہ بیت چکے ہے اور تسی الحمدللہ انتظار کرتے ہو اور میں دیکھ رہے ہیں نوجوان نسل اللہ پاک جس طرح دین میں اٹیچ ہو رہی ہے اور مینوں امید ہے انشاءاللہ جتنی نوجوان نسل ہے نا یہ آن والے وقت سے انشاءاللہ دین دی آبیاری واسطے اپنا تن من دن قربان کرے گی انشاءاللہ ابتدار کے نوجوان دیکھ رہے ہیں اور ساتھی بڑے نقصان تو جتنی دیر
गुफ्तगू करनी है ना सारे मैं ये इंशाअल्लाह तुहाडा ज़हन देखना है नो देखो ना पिछों साथी अगू आंदे जांदे माशाअल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए वो अद्धे घंटे वाला ने बुला लो इत्थे खुदा की अज़मत क्या है मोहम्मद मुस्तफा जाने खुदा की अज़मत क्या है मोहम्मद मुस्तफा जाने मकामे मुस्तफा क्या है मोहम्मद का खुदा जाने लोग मैनू अल्लाह जिन्हें बैठना मैं दुआ करना अल्लाह सरगी दे वेले जिन्हें नौजवान ने अल्लाह इन्हों अपना रोजगार दे दे किसी की दुकान के नौकर ना हो रात को मौलवी सुनना हो तो फिक्र ना हो कि साडे दुकानदार ने आखना पाऊ ने अज 9 बजे की लाना है मौलवियों कोई चले जा कई दुकानदार भी तो बड़े अंतरे होंगे आप भावें 8 दिन बड़ी फेर आओ जे कोई बेचारे गरीब जलसा सुन के चले जाए लेट चले जाए उत्थे चले जा मौलवियों को वो बेचारा शकीर मुँह करके मुँह करके चुप करके बह जाए मेरे भाइयों मैं तुहानू दुआ ही हो देना जिद जे दुकाना आप महताज ना रहिए जिन्ने नौजवान बैठे अल्लाह सब अपना कारोबार करे और अल्लाह पाक जिन्ने मेरे बुजुर्ग बैठे ने अल्लाह किसी को औलाद का महताज ना करे और जिन्ने मेरिया मावां भैनां जिन्नियां सुनने वास्ते आई है अल्लाह सब नू अपनी रहमत जगह अता फरमाए तो जितने मैं देखना मैनू एक दिन मुंडा फोन किया मौलवी जी दो किन्ने बूए मैं कहा जेड़े पिंड नहीं जाना पुछना ही क्यों दसना ही क्यों तू जन्नत दी गल्लां पुछ मेरे दौलत में मैं तो क्या मेरा साया न जाएगा सारे कहो दौलत में मैं तो क्या मेरा आन जवान वे कोई चौपड़े लगता रहता है जिदा नहीं है ना तो सारे ने आवाज आवे दोज़ख में मैं तो क्या मेरा मिलके शेर पढ़ना जरा सुरूर आवे आन जवान वेखना भी चलो मैं एक रह देना मेडिकल मजबूरी होंगी जी मानू गूंगा वो भी नहीं बंदा बोल सकता ते डब्बे वाले भी नहीं बोल सकते ते मां दे दुध दी ताकत ही बड़ी ते सालाना सैयद उल बशर कॉन्फ्रेंस से ते मेरे भाइयों मेरे को टाइम नहीं सी मैं 2 जगह तो टाइम इन्हें कटवाया तो मैं आपे फोन करो ते आपे फोन किया ने ते उथों मैं इजाजत लैके तुहाडे कोल पहुंचे ते जिन्ने बैठे हो ना एक ना सारे मजमे च गूंज पै जाए दोज़ख में मैं तो क्या मेरा मिलके कहना एक ना जरा सुरूर आ जाए क्यों दोज़ख में मैं तो क्या मेरा साया न जाएगा क्योंकि रसूल पाक से देखा न जाएगा अर्श पे भी एक रखा है ते फर्श पे भी एक ही रखा है हाँ दो ही सुन लो साढ़े को हस्तियां है एक दे असा सिर ताबे कीता है कमली वाले ने असा दिल ताबे कीता है ए मुंडियां दा ही हौसला जेड़े 12 रबी अव्वल नूं सड़कां ते आण के जेली दाड़ियां ला के मसनूई जुल्फां ला के थले खोता कटिंग होती उत्ते मसनूई जुल्फां ला के वाह ओ आशिको ते सारा साल मिला जांदा मुंडे मेहंदी ते लुटियां पांदे ने डांस करदे ने जानू मानू कहंदे ने सीसनी कहंदे ने हैं ते ए 12 रबी अव्वल ते इश्क रसूल जिंदा हो जांदा इश्क रसूल इंतजार हो जांदा हाँ मैं देख लो है ना मजमा में साफ गल कही है और जेड़े जनाब सवेरे सारा दिन सड़कों पर रहने ना एक एक मोबाइल च 20 कुड़ियां दे नंबर ने नारे मारने गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है जो होना इश्क मुस्तफा दी जिंदगी फजूल है चले आते तू नबी वाली कटन कबूल नहीं अल्लाह जानदा मुंडियां दे मुंह अगो है बरीक ने ते जदों खोता कटिंग कराउंदे ने असलों चूसी अंबी तरह मुंह निकलदा नहीं सही गल है
आशिक रसूल जी मुहिब रसूल मैं नबी दा गुलाम हां सच्ची गल है जिन्ने बैठे ए जेड़ी नौजवान नस्ल मैं कहना चलिया ऐसे अंग्रेज दा टच मोबाइल लईए ना ते उत्ते बंदा लिख लवे मैं दस के कचहरी चौक जाना पुछन दी लोड़ नहीं रही ओ लाहौर दसन लग पैंदी राइट लेफ्ट राउंड बाउंड यू टर्न ऐसे साडे मुल्क च ते हुण बहुत यू टर्न नहीं अल्लाह जान यू टर्न वो दसी होती राइट लेफ्ट अल्लाह जानता है बंदा अपनी मंजिल ते पहुंच जाता है वो ट्रैफिक भी दस दी है कि इत्थे ट्रैफिक जाम है मैनू सवाल दा जवाब दो ऐने मुसलमान बैठे जे कोई बंदा अज अंग्रेज दे बनाए मोबाइल ते टच ते लोकेशन लिख के अपनी मंजिल ते पहुंच जाता है चलिया मुस्तफा कोलों डायरेक्शन लेके ते जन्नत च नहीं पहुंच सकता मेरे नबी को डायरेक्शन मुस्तफा को साडे मुंडे जनाब जी लोकेशन सेंड कर देंदे ने कोई पार्क च इकट्ठे हो जांदे ने कोई जूस कॉर्नर ते इकट्ठे हो जांदे ने देख लो ना नौजवान नस्ल ते ए जरा सुनिया जे मेरे बच्चों मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों ये तुसी मोबाइलां ते फ्रेंड रिक्वेस्ट जो मर्जी भेजो अल्लाह जानदा जिन्हां कमली वाले को डायरेक्शन लईए अर्ज करना चाह रहे मदीना तैयबा में आलम शहरा दा सीना लख तारा साढ़े ठार मदीना हाथ खड़े करके साढ़े ठार मदीना अर्ज करना चाह रहा मुसलमानों मेरे मदनी ताजदार दा कलमा पढ़ने वालों कमली वाले मखदूम मानने वालों अजीजा ने मन मेरे रब्बे करीम ने फरमाया ए वतो हाद जरे वाले वल्लैल दी जुल्मा वाले बांगा ते काजल वाले हाल नशा दे सीने वाले सिराजे मुनी दे जरे वाले बदरे मुनी दे मकाम वाले हामिद दे गुण वाले ताहा दे शान वाले मुजम्मल दी कमली वाले मुदस्सर दी जादर के सुन वाले हमारा मैं ताजरा मैं वला कितना अरमादे देने पाक वाले हमायत दे गुण हवादियां पाक दुनिया वाले अदन रात कल्लुका वजी का के समाद जरे वाले यासीन वल कुरानिल हकीम दे ताज वाले मेरे कमली वाले महबूब मानने वालों मेरा नबी आया रहमत आलम है दुश्मन की इज्जत का मुहाफिज बन के आया अपने दी इज्जत का मुहाफिज बन के आया उस नबी दे चढ़िया होया यारा दा तज़किरा दस जावां अजीज़ां ने मन आजरा दे मदीना तो नबी है एक लड़की अपने घर च झाड़ू दे रही है वेखे थोड़ा जा दरवाजा खुला रह गया वे ते बाहर एक लड़का मदीने दा गुजरदा पिया वे ये लड़की ते नजर पै गई है इन्हें मैसेंजर ते रिक्वेस्ट भेज दी है ईमो ते रिक्वेस्ट भेज दी है व्हाट्सएप ते रिक्वेस्ट भेज दी है ट्विटर जनाब आला फेसबुक सारियां आईडियां तो इन्हें जनाब जाल खिला रहा है ये लड़की किसी तरीके मेरे वाल नाती नाती मुंसम हो जाए मेरे तरह नाती मायल हो जाए मगर मुसलमानों कितने नौजवान बच्चे बैठे हैं और कितनियां मेरियां बहना और बेटियां सुनने वास्ते आईयां ने मैं जदीद तकाज़ियां दे मुताबिक तेरे सामने अज दस जावां जदों इन्हें लड़के ने लड़की नूं वेख्या आवे फौरन उसको जनाब फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज देती है फौरन क्या एक्सक्यूज मी मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ वो लड़की भी बड़ी नेक सी उन्हें को गुस्सा नहीं किया को जवाब नहीं देता मियां साहब फरमाते ने जो तकान दे अंदर हावे खैर की कहना पिया है कहते ने
ایکسکیوز می میں آپ سے محبت کرتا ہوں, آپ کی خاطر چوہے مار گولیاں کھا سکتا ہوں, آپ کی خاطر بیئر بھی نہر میں ڈوب سکتا ہوں, آپ کی خاطر میں پلیٹ اپنے بازو پہ مار سکتا ہوں, آپ کی خاطر میں اپنے آپ کو گولی مار سکتا ہوں, آپ جو کہیں میں ماننے کے لیے تیار, بس پلیز آپ میری بات مان لیں, آپ میری ہو جائے میں آپ کا ہو جاؤں. جدو لڑکی نے گلا سن جانے کہتی وے اللہ والیا کہ تو میرے نہ پیار کاری لے آئے تے تو آکیا میں جو کمیں مننا, تو بہتیاں نہ مننی میری ایک مننی. انہیں نہ لوڈ منگیا, نہ ایپل فون منگیا, نہ گلیکسی موبائل منگیا, نہ کسے جناب نہ ٹریٹمنٹ منگی, نہ انہیں جناب شاپنگ کرا دی ہیپر سٹار موٹر سٹیڈیم میٹرو, نہ مری دماغ روڈ دی سیر. اس لڑکی مدینے دی عورت ہے, لڑکے نو کہتی ہے تینوں لوکیشن دینی ہے, تینوں جگہ نامی پوائنٹ دس دیئے جتھے تیری میری محبت دے ملاپ ہو سکتا ہے, کہتی جتھے تینوں میں حاصل ہو سکتی ہے میں لوکیشن دینی ہے تو اتھے پہنچنا ہے. پھر کیا کہتا تو ایک گیا میں 10 مننا گی. اللہ جانتا ہے سبھی بھی نے کیا بے اللہ والیا تینوں مستے نبی چکوبا دی نماز حضرت عمر دے پیچھے پڑھنی پوے گی. ہنو حضرت عمر دے پوچھے بیٹا دھیان کرو اے پتر خدا دا نا بس 2 منٹ سن لو میرے تڑتے بھی کو کلپ بن جائے. بالکل میں بڑا غصے جے گفتگو سنو ذرا دھیان نال مینوں بلایا رہندے ہو قسمیں اللہ جاندا توجہ میرے وال بڑی قیمتی بات ایمان تازہ وے اللہ راضی ہوئے. کمنی والے محبوب نو ماننے والو ذرا دھیان کرے آج مسلمان بھائیو, امام الانبیاء اگے ایک ولایت دار ہوئی ہے تے ادھا گھنٹہ سپیکر خراب ہویا ہے. توجہ میرے وال گل بڑی وڈی کرنا چاہ رہا ہے. انہیں مسجد نبی دی لوکیشن دیتی ہے. سنو میرے بچوں, میری بیٹیوں, میرے بھائیو, آؤ ذرا دھیان دے نال انہیں لوکیشن سینڈ کر دیتے. مسجد نبی چ حضرت عمر دے پیچھے نماز پڑھنی ہے. 10 دن 20 دن 15 دن کہندا ہے تے خرچہ نہیں لگنا, نہ پیکج کرانا پینا, نہ کوئی بیلنس کرانا پینا, نہ کوئی لوڈ کرانا پینا, نہ اپے دے دتی ہوئی فیس دے پیسے لڑکی تے لاؤنے پینے, صرف مسجد نبی چ نماز پڑھنی ہے. انہیں جناب اعلی سنو موبائل دے پجاریو, او میرے بچوں اپنی جوانیاں برباد نہ کرو, او میرے سونیوں مکھنو اپنے ماں باپ دیاں حلال دیاں کمائیاں تباہ نہ کرو. ایک مسجد نبی چ جا رہے ہیں, اجے اذاناں نہیں ملیاں تے اگلی ساتھ چ بیٹھا ہویا ہے. اذان ہوئی ہے, انتظار کرتا پیاوے, انتظار کرتا پیاوے کہ جدو فجر دی نماز شروع ہوئے. حضرت عمر مسلے تے آئے نے, امیر المومنین نے آن کے جدو نماز نکلے, لڑکی نے کیسی لوکیشن سینڈ کی تھی ہے ذرا دھیان کرے آجے. حضرت امیر المومنین قرآن پڑھے تے پیچھے مومن ڈرنا جگہ مسجد نبی, امام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے پیچھے وہ لڑکا کھڑوتا ہے عربی سن دیا. حضرت عمر قرآن پڑھ رہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم مغفرة ورزق كريم. كما خرجك ربك من بيتك بالحق فإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك بالحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون
وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحْكِمَ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ لِيُحِقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ استغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. گزریا دو دن گزرے تین دن گزرے حضرت عمر دے پیچھے قرآن سنی جا رہا روئی جا رہا ہے. بنیاد مصطفیٰ نے رکھی ہے بنیاد مصطفیٰ نے رکھی ہے. اج مسجد چ بچے موبائل لے کے آ رہے ہیں اج نوجوان مسجد چ موبائل لے کے آ رہے ہیں. انہاں موبائلاں چ لڑکیاں دے نمبر انہاں موبائلاں چ لڑکیاں دیاں پکچراں. مسلم معاشرہ مسجد بھی مسلماناں دی بچے بھی مسلماناں دے مولوی بھی مسلماناں دا. قرآن روز پڑھدا پیچھے لڑکے کھلوندے نے. اللہ میری توبہ لباس دیکھ کے شرم آندی ہے. عرض کرنا ذرا دیکھتے صحیح نہ کیا منظر ہوئے گا. نماز پڑھی ہے لڑا جی نے فیس بک تے بھی بلاک کر دیتا ہو میسنجر تے بھی بلاک کر دیتا ہو ایمو تے بھی بلاک کر دیتا ہو واٹس ایپ تے بھی بلاک کر دیتا ہو. انہیں ساریاں ایڈیاں بلاک کر کے رابطے ختم کر دیتے نمبر ڈیلیٹ کر دیتا. گلی دا رستہ بھول گیا جڑا آج لڑکے پوچھتے ہیں جی آپ کہاں رہتے آپ کی ماما کا نام کیا پاپا کا نام کیا کون سی سم یوز کرتے کون سا نیٹ یوز کرتے کون سی پروفائل پکچر لگائی ہے کون سی آئی ڈی بنائی ہے کون سا نیٹ یوز کرتے ہو. میں نے آپ سے کوئی دیکھا ہے آپ کو میں نے کہیں دیکھا ہے آپ سے ملی ہوئی. اللہ جانتا ہے لڑکی لڑکیاں نے اخیر کر دی تھی مسلم معاشرے دا بیڑا گرک. آج اسلام دے نقشے نو برباد کر دیتا داغدار کر دیتا ہے. آج امت مسلمان دا شرادہ بکھریا کیوں بکھریا ہے. انگریز نے تیرے گھر چ موبائل بھیج کے تیرے گھر چ موبائل بھیج کے تیری انگلی چ ایمان دی شمع لے آندی ہے. اے تیری انگلی دا کمال ہے. ہن انگریز نے تیری انگلی نال ایمان ویکھنا ہے. فیس بک امریکہ دی تے نہ سارے ویو سارے لائک سارے کمنٹ سارے ویو ساریا جناب والا چیزاں سے بوریاں عیسائیاں کل مسلم معاشرے دی انگلی نال دیکھ رہا ہے کہ دے کول ایمان کتنا ہے. ایک کلک کیڑی چیز تے کردا ہے کیڑی چیز دیکھدا ہے اے دی انگلی نے دسنا ہے کہ دے ایمان کتنا ہے. جدوں تو کلک کردا ہوے گا مینوں دس میرے بچے او میرے بیٹو میری بیٹیاں میرے بھائیو اج اپنی حلال دی کمائی بچاؤ بچاؤ. اپنے بچیاں نو سمجھاؤ انہاں دے موبائل دیکھو انہاں دیاں کلاس لو انہاں دے بیلی انہاں دے یاراں تے نظر رکھو کتے تیری زندگی بڑھاپے دی لاٹھی برباد نہ ہو جائے کتے تیرے بڑھاپے دی لاٹھی دی بجائے تیرا بڑھاپا جیلاں دی نظر نہ ہو جائے تیرا بڑھاپا یاراں دیاں بیٹھکاں نہ چھڑا دے. حضرت دیکھ تیرا بڑھاپا نہ رل جائے. او میرے بچیاں اس نبی دے یار نے مسجد نبی چ نمازاں پڑھیاں نے میسنجر تے بلاک کر دیتا ہے فیس بک تے بلاک کر دیتا ہے ایمو تے بلاک کر دیتا ہے. لڑکی نے 10-15 دن بعد سنیا کلیا بچیا تے سارے رات ہی منکتے ہو گئے. بچیا سنیا کلیا وے اللہ والیا ہن تے گلی بھی بھول گیا ہے وے بازار بھی بھول گیا ہے وے رستہ بھی بھول گیا وے. کہن لگا بی بی جڑا نسخہ دسیا سی اللہ نے مینوں شفا دے دتی ہے. ساڈے منڈے پورا رمضان چ قرآن سنتے ہیں ایک نمبر ڈیلیٹ نہیں ہوندا لڑکی تکاف چ بہ جاندے تکاف چ بہ کے ٹچ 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 لگے تکاف چ منڈے میں تینوں وہا دے اللہ جاندا تکاف چ میں وہا دینا لما فکریہ نا. آج امت مسلمان جڑا بچہ موبائل لے کے اعتکاف تے بوے انہوں پہن نہیں دینا چاہیے. جڑا نمازی اعتکاف تے موبائل لے کے بوے انہوں نہیں پہن دینا چاہیے اعتکاف. لوگوں اسلام دا تماشا نہ بناؤ خدا دا واسطہ ایتھے بڑے نعرے مار دے جی یعنی آسیہ ملعونہ نو پھانسی دو جی عیسائیاں نے نبی پاک دی توہین کیتے. مینوں دس او سجنا او ڈس کے دے عباسیہ اج مینوں دس سید البشر کانفرنس جانے والو
عیسائیاں دی فیس بک تیرا سب کچھ انہاں کو سیو ہو رہا ہے دس اتھے کی بوتھی وکھائے گا جدو عیسائی قیامت نو تیرے خلاف دعائی لے کے جان گے اللہ تیرے نبی دی امت دا اے کرداری جڑے دین دے ٹھیکیدار بندے سی جڑے اسلام دے ٹھیکیدار بندے سی کتنے نوجوان بیٹھے نے 5 نمازاں پڑھتے نے دفتراں دے اندر میرا موبائل چ لڑکیاں دے نمبر نے اے سن ذرا میرے مصطفیٰ دا کردار ہے اللہ جانتا وے حاتم تائی دی بیٹی حیدر قرار مال غنیمت لے کے آ رہے نے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین آؤ مسلمان نواز کرنا چاہ رہے ہمیں اللہ جہاں دعوے تیہان کر نبی وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر تم خار ہوئے دار کے قرآن ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں عامل قرآن ہو کر تم خار ہوئے شیر میرے سامنے لکھے آئے فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے میں مسجود ملائکہ ہوں مجھے انسان رہنے دو بتلاؤ اللہ نے انسان نو ملائکہ نو سجدہ کیا کرو آدم نو سجدہ میں سوال کرنا چاہ رہا ہے بنا جی دس کے دیو باسیو سوال کرنا چاہ رہا ہے اللہ جہاں دا حاتم تائی دی بیٹی سامنے کھڑی ہے مسلمانہ دا نبی کھڑا ہے نبی دے یار سامنے کھڑے نہیں عزیزہ میں من میرے نبی دی نظر پہ گئی ہر میں غلاموں پیچھے آ جو خاکہ تاڑے منکر دیتی ہے تاڑے دشمن دیتی ہے جنہ جیسا بھی کوئی جائز انداوے کملی والے نے فرمایا غلاموں پیچھے آ جو ایج کر کے کالی کملی اتاری ہے میرے نبی کریم نو ماننے والوں اپنیاں بیٹیاں نو سجیاں پہاڑیاں سجائیاں دکھانے والوں اپنیاں بیٹیاں نو بازار کمانے والوں مولویاں دیاں سجائیاں سجاتا اپنیاں بیٹیاں نو بازار چلیا کے دکھلانے والوں یہ تے قیامت نو کملی والے دے سامنے میں بھی پیش ہوں گا ڈسکے دے مولوی بھی پیش ہوں گے میں کہاں گا عشق رسول دا دعویٰ کرنے والے نام نہ ہاتھوں منو دسو مدینے والا جو سامنے کھڑا ہے اسے نبی دی زبان جو نکلیا سی میرے محبوب دی زبان جو نکلیا سی میرے مرشد دی زبان جو نکلیا سی بازار سب تو گندی جگہ ہے مسجد سب تو اچھی جگہ ہے میں سوال کرانا نا مولویاں نو بازار سجانے والوں جا اپنے محبوب دی زبان نو نہ منو یا مصطفیٰ دے فرمان نو من کے بازار نہ سجاؤ کیونکہ حضور نے کیا بازار سب تو گندی جگہ ہے مسجد سب تو اچھی جگہ ہے یہ دیتے شیعہ درات دا بھی اتفاق ہے اس حدیث تے دیوبندی درات دا بھی اتفاق ہے بریلوی درات دا بھی اتفاق ہے اہل حدیث درات دا بھی اتفاق ہے بتلاؤ جدو اس حدیث تے تمام مسالک دے علماء دا اتفاق ہے نکے نکے ہوندے سانسی کاغذ دیاں کشتیاں بناؤنے ساں کاغذ دے جہاز بناؤنے ساں لوگوں کشتی سکنی پانی چے کدی آپ نہیں بیٹھے کیوں پتہ ہے جے کاغذ دی کشتی چے بیٹھے تے ڈوب جاواں گے کدی PRB نہر دے اندر کاغذ دی کشتی بنا کے وچ بیٹھ پھر تینوں پتہ لگو تو ترے گا کہ ڈوبے گا میں نہ مولویاں نو کہنا ہے تساں لوکاں دا ایمان کاغذ دا کشتی تے میرا کاغذ دا جہاز بنا دیتا ہے زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا اصل دلوں نے کہا مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں اینا گلیاں سجان والے آنو کوئی مسئلہ نہ پوچھو صرف ایک حدیث ہی لے کے جاؤ پھر کہو بھی نبی پاک نے فرمایا بازار سے جانا ہے نظر نیچی رکھ کے جانا ہے بازار کتے سجے آئے جدو آنکھ چوک کے دیکھاں گے مصطفیٰ دے دو فرمانا دی توہین ہوئے گی تیسرا فرمان مصطفیٰ دا جدو بازار چ جانا ہے تے کالے کالے قدم نہ جانا ہے سودا لے کے واپس آ جانا ہے وہ جگہ شیطان دی پسندیدہ ہے اوتھے زیادہ دیر ٹھہرنا نہیں جدو بندہ سجاوٹ ویکھے گا بندہ کہندا کھلو یار ہور ویکھ لے کنے فرماناں دی توہین ہوئی اچھی بولو کنے تے سانوں اللہ جاندا دن رات لگے رہندے جی نبی نو نہیں مندے جی حضور نو نہیں مندے جی فلانے نو تے تو تے ٹھیکیدار ہے تے ٹھیکیدار اپنی کرتوت ہی ویکھ لے اللہ جاندا سویرے 63 پاؤنڈ دا کیک کٹنا میں
उत्ते गुंबद बनना, हजूर दा नाम लिखना है। मैं सवाल कर लगा मवी नबी दा आशिक है, एक बहुते ठेकेदार नहीं मवी हजूर दा कलमा पढ़िया है। जिन्ना इस मौलवी दा नबी होना मेरा नबी है। इस मौलवी दे गले च बहुते सर नहीं के पुग सकदा है, नासर मदनी भी अपने गले नाल पुग सकदा है। मैं भारी दुनिया दे लोगां नू नायब के पैगाम दे रहा है, इन्हां सारे मौलवियां नू इकट्ठे करके पूछो सुलह हदैबिया ते इन्ना फतहना लक फतहम मुबीना, फतह मक्का तो पहले मेरे नबी ने एक मुआदा लिखे आओ। अर्ज करना चाह रहा मुसलमानों, मेरे नबी ने मुआदे ते सहन करवाए। की लिखिया मुहम्मद रसूलुल्लाह दी तरफ मुआदा। उन्हां कहा साडा नबी तराज असी मुहम्मद बिन अब्दुल्ला मानने आओ, तेनु मुहम्मद रसूलुल्लाह नहीं मानदे। मुआदे ते ए मुहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखिया जाए। मेरे नबी ने फरमाया ली कट के ये मुहम्मद बिन अब्दुल्ला लिख दे। कहते ने सोनिया मेरे हाथ कट्टे जा सकते ने, पर जेड़े हाथ नाल मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा अपने हत्थां नाल कट नहीं सकता, कलम नहीं फेर सकता, मेरी मुहब्बत इजाजत नहीं देती। मेरे नबी ने फरमाया उरा मैनू दे मैं लिख देवां। जिस अली ने नबी दे नाम ते कलम चलानी पसंद नहीं की, हजूर दे नाम ते कलम चलानी पसंद नहीं की, अज नाम नहाद झूठा आशिक नबी दे गुंबद ते छुरियां चला रहा है, हजूर दे नाम ते छुरियां चला रहा है। ते फतवे साडे ते ठोक देने जी ये हजूर नाल प्यार नहीं करदा। चल असी नहीं करते, क़यामत नूं सानू जवाब देना पैना। तू अपने पीड़े थले सोटा फेरना, तू किदा को आशिक। तेरे अब्बे दा नाम मैं लिखा एक पैराक्स ते ओदे नाम दे बराबर तेरे अब्बे दी एक जुत्ती लावां, मैं वेखांगा तेनू किवें कबूल। कदी डीपीओ दे जलास च जावीं, एक पासे डीपीओ दा नाम लिखी पुलिस दे अफसर दा, एक पासे ओदे बराबर ओदी जुत्ती रख देवीं। वेखांगा डीपीओ तेनू जी करके बिठाउंदा कि नहीं। चलिया तेरा अफसर अपने नाम दे बराबर अपनी जुत्ती पसंद नहीं करदा। तेनू कौन आशिक कवे मैं तेनू आशिक रसूल नहीं मनदा, तेनू नबी दा गुलाम नहीं मनदा। तू एक पासे हजूर दा गुंबद लगा देता, नाम लिख के एक पासे हजूर दा नलैन लाता। मैं कहना हजूर दे नलैन दी बड़ी अजमत है, पर नबी पाक दे नलैन हजूर दे नाम दे बराबर नहीं हो सकते। कलमा पढ़ के दसो ऐने हजूर दे गुलाम बैठे हो, मैनू दसो मेरे सजनों तेरे बाप दे नाम दे बराबर तेरे बाप दी कोई जुत्ती करे तेनू बर्दाश्त नहीं, सानू भी अपने मुर्शद दे नाम दे बराबर जुत्ती बर्दाश्त नहीं। हजूर दे नलैन बड़े उच्चे ने, पर नबी पाक दे गुंबद दे बराबर नहीं आ सकते। कितने बंदे वादा करते हो जिथे एक काम देखोगे असी उन्होंने रोका करांगे। हाथ खड़े करके वादा करो, हजूर दी गुलामी च करो। कुरान कहता इन्नल्लज़ीना यूज़ूना अल्लाह व रसूलहु लानहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह। जिन्ना अल्लाह रसूल नु तकलीफ देते, चलिया तू किस नबी दे नाम ते छुरी चलाई है, जिस नबी दे वाल से आपा उंगल नहीं करन देंदे सी। कवे उर्वा सकते कर शानो जाके मैं शाहां दे शाही दरबारां नु डिठा, ज़माने च ऐसे मिसाली नहीं मिलदे जिवें मैं मुहम्मद दे यारां नु डिठा। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरा पैगाम, मेरा तमाम पाकिस्तान दे मौलवियों नु पैगाम, साहब नु पैगाम है कि उलमाए कराम तुसी बड़े मिंबरे रसूल दे वारिस हो, तुसी बड़े वड्डे ओहदे ते बैठे हो, उम्मत नु ताडे वाल उम्मीद बड़ी है कि सानू नबी दा दीन दसणगे। और जिस नबी दे उन्हां दी वारसां दी मौजूदगी च हजूर दा गुंबद बना के केक ते उत्ते छुरी चलाई जाए, चलिया नबी वाल ते सहाबा उंगल नहीं सी करन देंदे। अल्लाह ने कहा मेरे यार दे हुंदियां उच्ची आवाज नाल नहीं बोलना। अल्लामा इकबाल कहंदे ने अगर मैं जान दा खतरा ना हुंदा मैं हजूर दे गुंबद दे करीब जदों जांदा मैं अपना सांस भी रोक लैंदा कि किते मुस्तफा दी बेअदबी ना हो जाए। इन्ना अदब लोगां च असा किन्ना को हजूर दा अदब कीता। कलमा पढ़ के दसो भी केक ते गुंबद बनाउंदे ने कि नहीं, नाम लिखते ने कि नहीं। अच्छा चलो ठीक है, तुसी गुंबद बना लिया उत्ते ते केक खांदे जे केक पेट च जांदा, पेट तो बाद किथे जांदा। शर्म आनी चाहिए कि केक दे उत्ते ओ गुंबद लिखते जे जेड़ा गुंबद अमन दी अलामत है, जितो पूरी कायनात में अमन लब्बा है।
میرا نبی امن دی علامت مصطفیٰ دا گنبد جڑا سبز رنگ ہے نا وہ اج بھی اس بات کا پیغام دے رہا ہے کہ میرا نبی امن دا پیغمبر سی امن دا میرے بھائیو بہت ٹھیکیدار نہ بنو کہ میں زیادہ عاشق رسول ہے دوجیاں دا مینوں پتہ جنہ تسی عاشق رسول جے جدوں جناب اعلی ربی الاول آ جائے جی میں عشق رسول چ مر جاواں گا تے جناب میرے جال چ کڑیاں باہر پھول چھوڑ رہی ہوندیاں نے منڈے نچ رہے ہوندے نے کوتا کٹنگ کرا کے سور کٹنگ کرا کے کڑیاں جناب اعلی لونگ لاچی بن کے جدوں میرے جال اگے ناچدیاں مولوی کچھ چلاں دی رجسٹر مار کے بیٹھا ہوندا اندر جی میں عاشق رسول ہے جی میں نکاح پڑھاون آیا کدی نہیں اس عاشق رسول نے کہا کہ میں نبی کریم دے منبر دا نوکر ہاں میں تانوں چھڑ سکدا پر مدینے والے نوں نہیں چھڑ سکدا میں 11 مہینے وینا انہاں عاشقاں دا عشق کینا دسے ہاں کہ مینوں ڈسکے دا مولوی کہ میں میرے جال چ اٹھ کے آیا ہے بھی تساں باہر کڑیاں نچائیاں لونگ لاچی نچائے او لونگ لاچی سمجھ ہاتھ کھڑے کرو جڑے سمجھ اب بابے نوں بھی پتہ ہے اللہ اور مینوں دسو اینے مسلمان بیٹھے جے میاں دا فرماندے نے کچا رنگ للاری والا لتا چڑھتا رہتا پکا رنگ محمد والا جڑا چڑھیا میرے نلینا جنہ شکر ہے میں کہ سٹیج تے سارے ٹائم دسن والے بیٹھے اللہ شکر میرا بھی کمیٹی بیٹھا ہے اللہ جاندا میاں دا پروان دینے جدے تے رنگ اسلام دا چڑھیا ہوئے نا اللہ جاندا ہے جدے تے رنگ اسلام دا چڑھیا ہوئے بولو بھائی مولوی تدریس سننی بڑی اوکھی ہوندی توجہ میرے گل سمجھانی چاہ رہے اگلی بار میں ایتھے جنہیں بیٹھے نا میرے بیلی میرے متر جے میں کدی آیا تو میں پہلو تقریر کر کے جاندی بعد جو آخری نو ٹائم دسن کے اللہ جاندا ذرا دھیان کریا جے امام انبیاء نو ماننے والو میرے مدنی تاجدار کبھی تھکے تو نہیں سمجھ آ رہی حضور دی بے ادبی ہون دو گے حضور دی توہین ہون دو گے قدر نبی دا مولوی نکاح پڑھا کے پیڑیاں دے سائے دے وچ ناچے دولن درا کے پھر بھی آتا میں آل محمد دا چوکیدار میں پنج تن پاک دا غلام ہے لوگوں سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ
वक्त के फूलों से कौन सजदा फातिमा तुजारा है दीदी तीर ज़ैनब ने अब्बास दे बाजू कट दे वेखे ज़हरा दा दुध पीन मानी हैदर करार हैदर करार दी बकरी नहीं मैं नहीं जाना तुसी ले जाओ बड़ी गल है ताड़ी अल्लाह जानदा तवज्जो मेरे वाल गल बड़ी वड्डी कमली वाले महबूब दी मोहब्बत दा दावा जी मैं नबी दी आशिका हजूर दे इश्क विच मर जावांगा मैं कड़ियां पन दवांगा शीशे तोड़ दांगा मैनू दसो डसके दे बासियो डसके दे मौलवी किन्ने मेरे जाला चो नाराज हो के गए ने ओ मुक्तदिया असी तानू छड़ सकदे हां पर मदीने वाला नहीं छड़ सकदे साल बाद तन दसना हुंदा उन्हां कि बस भाई असा नबी दे गुलाम ज़बान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल दिलो निगाह मुस्लिम नहीं तो कुछ भी इधर करना चाह रहे हैं अली का घर पे क्या कर है तो जिस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा मनूम होता है हैदर करार दी सामने जनाब आला हातिम ताई दी बेटी खड़ी है माले गनीमत के अंदर नबी दे यारां च खड़ी है सरकारे मदीना ने फरमाया गुलामों पीछे हट जाओ आका तुहाडे मुनकर दी दी है तुहाडे दुश्मन दी दी है जन्नत च सब कुछ जायज मेरे नबी ने फरमाया गुलामों पीछे हट जो हजूर ने काली कमली उतारी है काफर दी धी दा सर कजे आवे और मैं गुलामों धी काफर दी होवे धी मुस्लिम दी होवे धीयां सब धीयां साझियां हुंदियां मेरे नबी ने काफर दी धी दा सर कजिया अर्ज करना चाह रहा डसके चो भी नौजवान पेश होएगा क़यामत नूं अल्लाह करीम कहणगे वमताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून लैदा जो मुजरिमों नेकां दियां सभा चो मैं सवाल दा जवाब लेना चाहना मैं जदों डसके दे नौजवान जान गए आका असीं तेरी सिफारिश लैण वास्ते आए हां तुसीं साडे मुर्शिद दे साडे नबी दे मेरे नबी दे सामने डाटा आ जाना सारा अल्लाह करीम ने दसना सोहणिया ए ओही जेड़ा कहंदा मैं तेरा गुलाम बन के आया मैं सोने मेरी शफात कर दो जिदे मोबाइल च मुसलमान बेटियां दे नंबर जेड़ा कईयां मुस्लिम बेटियां दी इज्जतां नूं दाग करके आया है अज जरा सोच के जवाब दे आजे अपने अपने गिरबान च जाग के जवाब दे आजे मेरे सजनों ते मेरे मित्रों दस ना जरा ध्यान नाल मेरे नबी ने जे कहता जालमा तू नहीं जानदा मैं ओ नबी हां जिन्हें काफिर दी धी दा सर कजिया सी हातिम ताई दी बेटी दा सर कजिया सी ओ कलमा पढ़ के मुसलमान होगी तू किधर दा मेरा गुलाम है किन्नियां कलमे आलियां दियां इज्जतां दागार करके आया है दस उथे की जवाब देवेगा उथे तेरे ईमान दा की आलम होएगा की मुल पैगा तेरी गुलामी दा लोगों अपने अपने ना की मामलात ते गौर करिए अर्ज करदा पिया मैं बाबियां नूं भी जरा थोड़ी जी खबर लवां अपने भाइयां दी भी खबर लवां मेरा नबी होवे जिन्हें काफिर दी धी दा सर कदे आवे और सवेरे सड़कां ते बैनर लग जाने ने मा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन मेरा नबी रहमत आलम बन के आया है मैं सवाल कर लगा वे जेड़ा मुसलमान नबी ये बयान करता ते सुनता है कि मेरे नबी ने काफिर दी धी दा सर कदे आवे अज दसके दियां अदालतां च मैं विखा देना वे एक कटहरे च बाप खड़ा है एक पासे बेटी खड़ी है आंदी ये बाबा मैं हिस्सा लेना वे आंदे अदालतां च लेने नहीं आंदे पुत्रों गुठे वालो किते कुड़ियां हिस्से ना ले जान और रोज एहतजाज करते जे हाय जी डाके बड़े हो गए हाय जी चोरियां बड़ियां हो गई जी डकैतियां बड़ियां हो गई कदी किसी ने ना बाबियां दे खिलाफ भी एहतजाज किया वे कि लोकी ते डाकू ने भारतीयां नूं लुट के ते जेड़ा मां बाप
बाप अपनियां धीआं दे हिस्से लुट के पुत्रां नूं देंदा वे, इन्हां दे मामलियां दे खिलाफ कौन एहतजाज करेगा? मैं सवाल दा जवाब लेना चाहना, कदी अपने खिलाफ भी थोड़ा जिहा एहतजाज कर लिया कर। चल चौक च ना करे, अपने अंदर वेख के अपने आप नूं मलामत कर लिया कर। आंदे पुत्रो गूठे लवा लो, किते कुड़ियां हिस्से ना लै जाण। मैं देखदा बाप अपनियां बेटियां वास्ते रहम दिल नहीं रह गया, भरा भैणां वास्ते रहम दिल नहीं रह गए। अल्लाह जानता कोई यतीम वास्ते रहम दिल नहीं रह गया। मैं देखदा तैनूं एक कुर्सी ते बैठा वे, चल इको आखिरी मिसाल सुना के इजाजत चाहांगा। अजीज़ां ने मन ए कुर्सी 2 फुट दी है, इहनूं फुट कहंदे ने, इहनूं फुट कहंदे ने। ए 2 फुट दे फासले ते तैनूं दसां, तू आना मैं बड़ा वड्डा अल्लाह पाक दा मनण वाला है जी, मैं तौहीद बड़ी मनना वे। आ तैनूं दसां 2 फुट दे फासले ते तैनूं किन्ना बुरा भी याद है। अजीज़ां ने मन इधर तेरे बेटे बेटियां खड़े ने, ईद उल फितर दा दिन है, इधर तेरे 5 भतीजे यतीम खड़े ने, उधर बाप नूं बेटी ते रहम नहीं, उधर भरा नूं भैन ते रहम नहीं। इधर वेख ना जरा तेरा नक्शा बयान कर जावां, मेरा नबी रहमत दे आलम बन के आया वे। ए 2 फुट दे फासले ते यतीम खड़े ने, इधर वाला ईद उल फितर दा दिन है। पापा मुझे 5000 चाहिए, पापा मुझे 10,000 चाहिए, मुझे 10,000 चाहिए। बाप दा पटवा फड़दे वट पैंदे, सिलवटां पैंदियां ने, कपड़े फड़दे ने, गुस्सा नहीं आता। अल्लाह जानता है 2 फुट दे फासले ते यतीम खड़े ने, ना कि उच्चा बोलते नहीं किते झिड़कना पै जावे। उन्हां नूं पता वे बाजू फट सकते नहीं, पर नहीं फटते बुजुर्गो, क्योंकि पता मेरे बावे दा बाजू नहीं, मैं यतीम हां। नजरां झुकाइयां ने, जदों चाचे दियां नजरां पैण ते मैनूं ईद लभे। जे 300 देवे ते फिर भी राजी, जे 500 देवे ते फिर भी राजी, जे 1000 देवे ते फिर भी राजी। इन्हां जिद नहीं कीती मैनूं 400 चाहिदा है, इन्हां जिद नहीं कीती मैनूं 600 चाहिदा वे, इन्हां जिद नहीं कीती मैनूं 1100 चाहिदा है। ते किवें जिद्दां करन, इन्हां नूं पता वे साडीआं जिद्दां पूरीआं करन वाला दस्ते दे कब्रिस्तान च जा सुता वे। अल्लाह जानदा जिदन यतीम बच्चे स्कूल छड्डन लगन, LGS लाहौर ग्रामर स्कूल, वेटलाइट दा स्पिरिट, अलाइड एजुकेटर, वीरा लम्स यूनिवर्सिटी, सैंस कॉलेज, पंजाब यूनिवर्सिटी छड्डन लगन। उन्होंने अपने भतीजे नूं कहना, पुत्र मैं रहमत आलम नबी दा कलमा पढ़िया वे, पुत्रा मैं नबी रहमत दा कलमा पढ़िया वे, मैं मदीने वाले दा कलमा पढ़िया है। बच्चा स्कूल नहीं छड्डना, ताया तेरी फीस कौन देवेगा? पुत्र ना ना अल्लाह ना करे इथों मैं लाहौर जावां ते जांदियां गड्डी वजे, शाम नूं मेरी लाश घर आवे, ते दिन मेरे जम्मियां ते भी आ सकदा वे। कल्ला हाथ धुप नहीं हो सकदा ते सजा खबे लुटुंदा। वीरा बाज मुहम्मद बख्शा कौन किसे नूं रोंदा, इत्थे चन मनवर सूरतां देंदे कबरी पा, इत्थे रंडियां होण सुहागना अजे मनो नहीं लथा चा, इत्थे गाने बनन वालियां मारन रो रो टा। मैं गुजरा वाले गड्डी सही करा रहा था, एक 10-12 साल का बच्चा वर्कशॉप, मैं आ बच्चा उरा मेरी गल सुन, हाथ काले हुए छाले पे मैं चुम्मी, कहंदा मौलवी जी तुसी एडे मशहूर ते मेरा गुनाहगार दा हाथ चुम्मिया। मैं क्या पुत्र तू गुनाहगार नहीं, तू जनती बच्चा है, जब तक बच्चा बालग ना होवे बच्चा जनती हुंदा वे। मैं क्या बच्चा तू काम क्यों करना, तेरी उम्र ते लिखण पढ़न वाली। फिर बच्चा नहीं रोया, सारी वर्कशॉप रो पई, सारे बंदे रो पे जड़े नाल करे। आंदा मौलवी जी फिर बच्चा नहीं रोया, यतीमी रो पई। आंदा मौलवी जी साडा काम करने वाला कब्रां च जा सुता है, बारका तेरे करम नवाजे, क्या बाप नूं जिगरे दिते, गड्डी मंगया कोई धारी ना देवे, इन्ने मरले ना ला दिते, एक महीना किराया ना दईए, लोका बर्तन बार ने सुटे। कदी किराएदार नूं पुछी पहली नूं फिक्र किन्नी हुंदी किराए दे, उधर अपने बाप नूं चुम्मी 8 कमरियां ते लैंडर पा दिता, एक महीना किराया ना दईए। ओए जलसे करते जे, नारे मारते जे, गलियां च बैनर लाउंदे, वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन। जेड़ी
قوم اپنے باپ تے رحم نہ کھائے، جڑا باپ بیٹی تے رحم نہ کھائے، جڑا برا بہن تے رحم نہ کھائے، جڑا مسلمان یتیم تے رحم نہ کھائے، جڑا چاچا بھتیجے تے رحم نہ کھائے، انہیں رحمت عالم نبی نو کی پڑھیا، کی منیا، کی سکھیا، کی مصطفیٰ دے کردار نو جانیا۔ اللہ جانتا ہے، دھیان کریا جے، ایک مہینہ کرایا نہ دئیے، لوکاں برتن پار نے سٹے، لکھ منگیا کوئی دارا نہ دے، انہیں بینکی نہ لا دیتے۔ آخری لفظ دبا کرانگا، اللہ نے دیتے میں سی پالے، میں سارے لاڈ لڈائے، جس شہد پت ہاتھ سی رکھ داؤ، میں سارے چالا دیتے۔ کدی یتیم بچے نو موڈیاں تے بٹھا کے دکان تے لے جایا کر، پتر جیڑی شے لینی ہو جدے تے ہاتھ رکھ لے لا۔ اللہ نے دیتے میں سی پالے، جڑے کریانے والے نے انہاں نو پوچھیا جے باپ کدا نا ہے، میرے پتروں میرے ہاتھ جڑیاں دی لاج رکھی، جا کے اپنے جمن والیاں تے رحم کھاؤ۔ اللہ نے دیتے میں سی پالے، میں سارے لاڈ لڈائے، جس شہر تے پت ہاتھ سی رکھ داؤ، میں سارے چالا دیتے۔ بڑھڑا ہویا جس دا مقابل پترا منجا پوئے تے ڈایا، کٹ کر کے جد پتر لنگیا لے جا بٹن نو آیا، ہاں پترا سکی چمچ سے اسا لکھیا جولی پایا، تو سوچیا سے تانے بارے تسا مول نہیں پایا۔ بابل مویا جس دم ڈسکے پترا رولا پایا، تھارا گزاں دا کپن سوایا، بیوی سا آیا، لکھ لگا جے بابلے تے بیوی ہی سا آیا، جان کمیاں جہلا پترا سان کور موشا ایک ہی مل تو پایا، لٹھا کاٹن گوشتی بننزار جرسی تینوں خوب پوایا، اس بابل دار کھا کے پترا آج تم ایک ہی مل پایا، نے مانو روایا ہلایا، دل پہ ہوتا دکھایا، انہیں سوکھ نہیں پایا، پڑھ کھول کے قرآن کہندہ رب رحمان، کہہ کے نبی سلطان فرمان وکھرا، شان سب دی ہے یار آپو اپنی، ہر ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا، ماپیاں دا شان وکھرا، جنہ تینو بولنا تے چلنا سکھایا ہے، پھولا واکو جنہ تینو کود کھڑایا ہے، وچ تیریوں چھا بن جاندے نے، مکے تے مدینے والی تھا بن جاندے نے، اج مول نہیں پایا، منجا بوئے کے ڈایا، گندا بستر وشایا، تینوں شرم نہ آیا، جنہیں عیب میں کرایا، تینوں لاہرا بنایا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔